बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि समंदर पार जो पाकिस्तानी है यानी ओवरसीज़ पाकिस्तानी हज 2026 के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, और जो ख़वातीन पाकिस्तान में हैं और महरम के बगैर हज के लिए जाना चाहती हैं वो कैसे अप्लाई करेंगी। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि समंदर पार पाकिस्तानी जब हज के लिए एप्लीकेशन देंगे, अगर उन्होंने अपने आप को पाक हज ऐप पर रजिस्टर्ड नहीं करवाया हुआ तो उस सूरत में उनको पहले अपने आप को पाक हज ऐप पर रजिस्टर्ड करवाना होगा। इसके लिए उन्हें 11 तारीख से रजिस्ट्रेशन करवानी होगी, क्योंकि 4 अगस्त से जो रजिस्ट्रेशन शुरू हुई है और जो किस्त की वसूली का काम शुरू हुआ है वो उन आज़मीन हज के लिए है जो कि पाक हज ऐप पर रजिस्टर्ड हो चुके हैं, और जो लोग रजिस्टर्ड नहीं हुए उनके लिए ये सहूलत दी गई है कि वो 11 अगस्त से रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए इस दफ़ा किस्त की जो अदायगी है यानी रकम की जो अदायगी है उसमें कुछ तब्दीली की गई है। वो ऑनलाइन रकम जमा नहीं करवा सकते, बल्कि इसके लिए उन्हें ये करना होगा कि वो पाकिस्तान अपने किसी अजीज़ दोस्त या किसी भी बंदे के अकाउंट में जो कि रिलायबल पर्सन हो उसके अकाउंट में रकम जमा करवाएं, यानी हज की जो पहली किस्त है उसकी रकम जमा करवाएं और वो बंदा बज़ाते ख़ुद जाकर उस रकम को बैंक में डिपॉज़िट करवाए। यानी समंदर पार पाकिस्तानी करीबी फ़र्द के ज़रिए पाक रुपीज़ में अदायगी करें। इसके बाद दूसरा जो समंदर पार पाकिस्तानियों को मसला है वो है हेल्थ सर्टिफिकेट, कि वो उसका हेल्थ सर्टिफिकेट जो अपना है वो उसका हलफनामा कैसे दें। इसके लिए वो सादा कागज़ पर अपनी फ़िटनेस का हलफनामा दें। इस दफ़ा जितने भी आज़मीन हज हैं उनका पासपोर्ट जमा नहीं होगा, बल्कि पासपोर्ट जब दूसरी किस्त जमा करवाई जाएगी उसके बाद जब आपसे मांगा जाएगा तब आपने जमा करवाना होगा। 4 अगस्त से लेकर 9 अगस्त तक सिर्फ़ उन अफराद के लिए से किस्त कलेक्ट की जाएगी जो कि पहले पाक हज ऐप पर रजिस्टर्ड हो चुके हैं, और ऐसे अफराद का इकट्ठा ग्रुप बनेगा। नए गैर रजिस्टर्ड अफराद जो हैं वो 11 से लेकर 16 अगस्त तक पुराने ग्रुप में भी शामिल हो सकते हैं। यानी अगर आपके किसी फैमिली मेम्बर ने पहले दरख्वास्त जमा करवा दी है और अब आप भी चाहते हैं, आपका भी माइंड बन गया है कि आप हज के लिए जाएं, तो आप 11 अगस्त से उस पुराने ग्रुप में भी शामिल हो सकते हैं और 11 से 16 अगस्त तक आपको दोबारा हज एप्लीकेशन देने और रकम जमा करवाने की सहूलत दी गई है। इस दफ़ा हज दरख्वास्त की कामयाबी पहले आइए पहले पाइए से मशरूत है। हज की जो मुख्तस नशिस्तें हैं उनके पूरा होते ही पहली किस्त की अदायगी रोक दी जाएगी, इसलिए आप जल्द से जल्द अपने आप को रजिस्टर्ड करवा लें और हज के वाजिबात यानी हज की पहली किस्त को जमा करवा दें। जो ख़वातीन महरम के बग़ैर हज पर जाना चाहती हैं उनको मैं बताती चलूँ, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के जो 232वां इजलास हुआ था जो कि 6 से 7 जून 2023 में हुआ था, उसमें किए गए फ़ैसले के मुताबिक वो हज पर जाने की अहल हैं, यानी कि वो अकेली भी हज पर जा सकती हैं। इसके लिए उन्हें एक एफिडेविट यानी कि हलफनामा जमा करवाना होगा, जिसमें उन्हें इस बात का इकरार करना होगा कि उसके जो वर्सा हैं यानी उन खातून के जो वर्सा हैं या उनके जो महरम हैं जिनमें के उन वालदैन हैं, शोहर हैं या औलाद हैं, वो कोई भी शरई महरम जो है उसने उस खातून को या उन खातून को हज पर जाने की इजाज़त दी है, और वो जिन ख़वातीन के साथ ग्रुप बनाकर जा रही हैं वो काबिल एतमाद ख़वातीन हैं। इस सिलसिले में जो एफिडेविट होगा उसमें उन ख़वातीन के नाम भी दर्ज किए जाएंगे जिनके साथ वो ग्रुप बनाकर जा रही हैं, और वो इस बात का भी इकरार करेंगी कि हज के दौरान उन्हें किसी किस्म के फसाद या ख़तरे का अंदेशा नहीं है, और उनको इस बात का भी हलफनामा देना होगा कि वो जो भी बातें कह रही हैं, जिनका वो के हलफनामे में इकरार कर रही हैं, जो मालूमात फ़राहम कर रही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त हैं और
اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی غلط بیانی نہیں کی گئی اور نہ ہی کسی چیز کو چھپایا گیا ہے، اور سفر حج کے دوران کسی مشکل پیش آنے کی صورت میں وزارت مذہبی امور کسی بھی طرح ذمہ دار نہیں ہے، اور وہ خاتون ان وزارت کو یعنی وزارت مذہبی امور کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتی، اور اگر انہوں نے ایفیڈیوٹ میں کسی بھی قسم کی غلط بیانی کی تو اس صورت میں وزارت مذہبی امور ان کی حج کی درخواست کو خارج کر سکتا ہے اور ان کے خلاف تادیبی کارروائی یعنی کہ سزا دینے کا بھی اختیار رکھتا ہے۔ اس حلف نامے پر حج پر جانے کی خواہش مند خاتون جو بغیر محرم کے حج پر جانا چاہتی ہیں ان کو اپنے دستخط کرنے ہوں گے، اور اس کے ساتھ ان کو 2 گواہ کے دستخط، ان کا نام، ان کا شناختی کارڈ نمبر بھی درج کرنا ہوگا، اور یہ ضروری ریکوائرمنٹ ہے۔ ساتھ ساتھ تمام عازمین حج کو اپنا پاسپورٹ، شناختی کارڈ کی کاپیاں یعنی پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کی کاپیاں، سفید بیک گراؤنڈ والی تصویریں، وارث یعنی نومینی کے شناختی کارڈ کی کاپی اور میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی جمع کروانا ہوگا۔ آپ اپنے کسی بھی قریبی عزیز کو اپنا نومینی یا وارث مقرر کر سکتے ہیں تاکہ خدا نخواستہ کسی بھی ناگہانی صورتحال کی صورت میں وہ بندہ آپ کے بہاف پر تمام پروسیس مکمل کر سکے۔ حج درخواست کے مکمل ہونے کے بعد آپ نے بینک سے کمپیوٹرائزڈ رسید ضرور حاصل کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے پاک حج ایپ پر اپنے کوائف بھی چیک کرنے ہیں۔ اگر رجسٹریشن کے وقت غلط شناختی کارڈ کا اندراج ہو گیا ہے تو آپ اسی نمبر کے ساتھ درخواست پروسیس کروائیں۔ بعد میں پاک حج ایپ کے ذریعے آپ اس کی درستگی کر لیں۔ آپ نے درخواست کے ساتھ پاسپورٹ جمع نہیں کروانا کیونکہ ای ویزا لگتا ہے، اس لیے فزیکل پاسپورٹ جو ہے وہ آپ نے بینک میں جمع نہیں کروانا، بلکہ پاسپورٹ کی صرف آپ نے فوٹو کاپی دینی ہے، اور پاسپورٹ کو اپنے پاس آپ نے سنبھال کر رکھنا ہے، اور کمپیوٹرائزڈ رسید کو بھی آپ نے سنبھال کر رکھنا ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ بٹن والا ایک انویلپ لے لیں جو کہ پلاسٹک کا ہوتا ہے، آپ اس میں حج کے اپنے جتنے بھی دستاویزات ہیں اس میں آپ محفوظ کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ ان دستاویزات جیسے کہ کمپیوٹرائز رسید ہے اس کی ایک فوٹو بھی سکین کر لیں اور اپنے موبائل میں محفوظ کر لیں تاکہ بعد میں آپ کو کسی بھی قسم کی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ حج کے سفر پر لے کر جائے اور آپ کی زندگی میں عزت، ترقی، خوشحالی اور بہت زیادہ آسانیاں پیدا کرے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر دیجیے گا، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔